बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रसूलुल्लाह के मक्का में दो बड़े दुश्मन थे जिन्होंने आपको बहुत तकलीफ़ें और अज़ियतें दी, अबू जहल और अबू लहब। आम तौर पर लोग अबू जहल और अबू लहब को एक ही शख्स समझते हैं, जबकि कुछ लोग इन दोनों को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चच्चा मानते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। अबू जहल, जिसका असल नाम उमर बिन हिशाम था, कुरैश ख़ानदान से ताल्लुक़ था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका कोई करीबी रिश्ता नहीं था। बाज़ लोग जो इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चच्चा ख्याल करते हैं, ये गलत है, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब थे और अबू जहल ना अब्दुल मुत्तलिब का बेटा है और ना ही अब्दुल मुत्तलिब के ख़ानदान का है, बल्कि अब्दुल मुत्तलिब अब्द मनाफ के ख़ानदान के थे और अबू जहल मखज़ूमी कबीला और ख़ानदान का था। इन दोनों में खूनी रिश्ता नहीं है। अबू जहल जंग बदर में अपने अंजाम को पहुंचा, जहां पर उसे दो बच्चों हज़रत मऊद और हज़रत माज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उसे ज़ख्मी किया और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने उसकी गर्दन धड़ से अलग कर दी। तारीख़ में अक्सर अबू जहल को इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन करार दिया जाता है, जबकि बारीक बेनी से जांचा जाए तो अबू लहब इस्लाम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा दुश्मन था। अबू लहब का असल नाम अब्दुल अज़ी बिन अब्दुल मुत्तलिब था। उसकी असल कुनियत अबू उतबा थी, लेकिन इसके वालिद हज़रत अब्दुल मुत्तलिब इसके चेहरे की सुर्खी की वजह से इसे अब्दुल लहब पुकारते थे। अबू लहब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी चच्चा था। जब अबू लहब को किसी ने बताया कि आपके छोटे भाई अब्दुल्ला के घर बेटा पैदा हुआ है, तो अबू लहब बहुत खुश हुआ। उसकी एक लौंडी तोबिया को आज़ाद कर दिया। अबू लहब इस्लाम के बड़े दुश्मनों में से एक था। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया, तो अबू लहब ने सख्त मुखालफत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी पर उतर आया। जब खुदा की तरफ से रिश्तेदारों को दीन की दावत का हुक्म हुआ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफ़ा पर चढ़कर कुरैश वालों को पुकारा। जब सारे इकट्ठे हुए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं आपको कहूँ कि इस पहाड़ी के पीछे से एक लश्कर तुम पर हमला करने वाला है, क्या तुम मेरी बात का यकीन कर लोगे? सब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर लब्बैक कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा ही सच बोला है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं खुदा के हुक्म से तुमको एक सख्त अजाब से आगाह करने के लिए आया हूँ, जो दुश्मनों के हमले से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज फरमाए, तो अबू लहब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते हुए कहा, गारत हो तुम पर, नाउज़ुबिल्लाह, तो तूने हमको इसलिए बुलाया है। इस पर सूरह लहब नाजिल हुई। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगाम खुदा देते, तो अबू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहने लग जाते कि ये झूठा है, जो अपने आबा व अजदाद के दीन को छोड़कर अपना झूठा दीन फैला रहा है। बाज़ रवायात में है कि अबू लहब ने कोहे सफ़ा पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए एक पत्थर भी उठा लिया था। अबू लहब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने मुखालिफ थे कि जब हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे अब्दुल्ला का इंतकाल हुआ, तो अबू लहब बहुत खुश हुआ और वो दौड़ता हुआ अपने दोस्तों के पास गया और कहा कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अतबर नस्ल ख़त्म होना हो गए हैं। नऊज़ुबिल्लाह, अयाम हज में भी अबू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा रहता था, यहाँ तक कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारता था, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियाँ खून से तर हो जाती थीं। कुरान पाक में बदबख्तों अबू लहब की मौत के बारे में सख्त अल्फाज बयान किए गए हैं, जो कि हर्फ ब हर्फ पूरे हुए हैं। वो बाज़िल्लत की मौत मरा। अबू लहब बहुत मालदार था। जब इसको खुदा के अजाब से डराया जाता था, तो कहता था कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सच है, तो आखिरत के दिन माल और औलाद का नजराना देकर अजाब से छूट जाऊंगा।
ابن اسحاق سے مروی ہے کہ جب ابو لہب کی بیوی امی جمیل کو پتہ چلا کہ میرے خاوند کے بارے میں سورہ نازل ہوئی ہے تو وہ ایک پتھر لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنے کے لیے مسجد حرام میں پہنچ گئے۔ مسجد حرام میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیارے ساتھی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آرام فرما رہے تھے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے امی جمیل کی نظروں پر ایسا پردہ ڈالا کہ اس کو صرف حضرت ابو بکر ہی نظر آئے۔ اس نے پوچھا کہ مجھے معلوم ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میری مذمت و رجوع کرتے ہیں، خدا کی قسم اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے سامنے ہوتے تو میں اس کو پتھر مارتی۔ نعوذ باللہ، وہ دشمن اور مخالفت کی وجہ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مذمم کہتے تھے۔ یہ کہہ کر وہ واپس چلی گئی۔ قریش والے جب مذمم کہتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، اے لوگوں، اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان کو صبر و شکم مجھ پر سے پھیر دیا۔ وہ مذمم کو برا بھلا کہتے ہیں، میں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا خدا کا آخری رسول ہوں۔ ابو لہب قریش کا مالدار آدمی تھا، اس کا سود خوری کا کاروبار بہت وسیع تھا۔ وہ لوگوں کو سود پر چیزیں دے کر خود منافع حاصل کرتا تھا، یہاں تک کہ اس نے خانہ کعبہ سے سونے کا ہرن چوری کر کر بیچ دیا تھا۔ ابو لہب کی اولاد بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت زیادہ دشمن تھی۔ تو ناظرین گرامی، ابو لہب، اس سے بیٹے اتبیہ اور اس کی بیوی کا انجام انتہائی دردناک اور عبرتناک ہوا، کیونکہ اللہ پاک نے سورہ لہب میں پہلے ہی ان کے لیے عذاب کا فیصلہ سنا دیا تھا۔ جنگ بدر کے 7 دن بعد ابو لہب چیچک کی بیماری میں مبتلا ہوا اور گل سڑ کر مر گیا۔ روایت ہے کہ اس کو ایک ریشے دار دانہ نکلا جو پھٹا تو پھر اس سے مزید دانے نکل آئے۔ اب ان دونوں کی جب بدبو پھیلنے لگی تو اس کی اولاد اور بیوی نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کو اپنے گھر سے کسی ویران کھنڈر میں منتقل کر دیتے ہیں تاکہ یہ بیماری کسی میں منتقل نہ ہو۔ اسی بیماری، بدبو اور اذیت میں 7 دن رہنے کے بعد ابو لہب جنم واصل ہوا اور اس کی لاش 3 دن تک پڑی رہی، کوئی اس کے قریب نہ پٹکتا تھا۔ لوگوں کو ڈر تھا کہ جو قریب جائے گا اسے چھوت کی وہی بیماری لگ جائے گی جس سے وہ مرا ہے۔ جب بدبو پھیل گئی تو لوگوں نے اس کے اہل و عیال کو آڑ دلائی۔ اس پر انہوں نے ان تانوں سے تنگ آ کر کچھ حبشیوں کو اجرت دے کر لاش اٹھوائی، جنہوں نے اسے لمبی لکڑیوں پر رکھ کر ایک گھڑے میں پھینکا اور اوپر سے دور کھڑے ہو کر یوں پتھر پھینکے جیسے اسے رجم کیا جا رہا ہو۔ اس کی بیوی جوام جمیل کے نام سے معروف تھی، ابو سفیان کی بہن تھی۔ اس کا نام عروہ بنت حرب تھا۔ وہ بھی ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مری اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اس کی گردن میں موج کی رسی ڈال کر اسے جہنم میں پھینکا جائے گا۔ وہ اپنی قیمتی ہار پر فخر کیا کرتی تھی اور ڈینگیاں مارتی تھی کہ میں یہ قیمتی ہار بیچ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں لگا دوں گی۔ اللہ تعالیٰ نے اسی گردن میں وہ توق ڈالا جس سے شیطان بھی پناہ مانگتا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم کو بھی اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، کمنٹ اور شیئر کریں اور میرے چینل اسفا یوسف کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔